वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। आज प्रोग्राम में हम सबसे पहले बात करेंगे कोरोना वायरस की, मगर हम नज़र डालेंगे पाकिस्तान से आगे की भी, ज़रा आलमी जो सूरत हाल है उस पर बात करेंगे। ख़ास तौर पे जो आजकल क्लिनिकल ट्रायल्स हो रहे हैं इस मर्ज़ और इस वायरस की कोई ट्रीटमेंट ढूंढने के लिए, इसी हवाले से जो आलमी इदारा सेहत है उसने मलेरिया के इलाज के लिए जो एक दवा है हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन, उसके क्लिनिकल ट्रायल्स जो थे कोरोना वायरस के पेशेंट्स के ऊपर, उनको दोबारा शुरू करने का फैसला किया है। इससे पहले WHO ने इस हवाले से जो ये क्लिनिकल ट्रायल्स हो रहे थे इस दवाई को लेके, उनको मुअत्तल कर दिया था जब एक साइंसी जरीदे लैंसेट के अंदर छपने वाली एक तहकीक ने ये कहा कि इस दवा से कोरोना के लिए ये बिल्कुल गैर मौसर है। बल्कि और उस स्टडी ने तो यहाँ तक बात की कि जो कोरोना के मरीज हैं, कोविड-19 के मरीज हैं, उनकी तबीयत ज़्यादा ख़राब होती है गालिबन इस दवाई को लेकर, और हिलाकतों की तरफ भी इशारा दिया। इसके बाद WHO ने यह फैसला किया कि इसके जो क्लिनिकल ट्रायल्स हैं उनको डिसकंटिन्यू कर दिया जाएगा। मगर जब ये स्टडी जो थी लैंसेट के अंदर छपी, ये सामने आई, तो उसके बाद जो तिब्बी माहिरीन हैं उन्होंने इस स्टडी के ऊपर सवाल उठाए और जो नताइज थे उसके ऊपर भी उन्होंने इजहार किया तशवीश का। और जब ये सवाल जो थे ये बहुत पब्लिक हुए और उनके ऊपर एक बहस सी शुरू हो गई, तो उसके बाद WHO ने जो क्लिनिकल ट्रायल्स हैं उनको दोबारा शुरू करने का ऐलान कर दिया। इससे पहले भी हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन जो है वो काफ़ी खबरों में रही, काफ़ी कंट्रोवर्शियल भी हो गई कुछ हद तक, क्योंकि अमेरिका के अंदर इसके ऊपर बहुत बहस होती रही। प्रेसिडेंट ट्रंप ने इसका शुरू के अंदर बहुत जिक्र किया। उन्होंने कहा कि इससे जो ये ट्रीट हो सकता है वायरस, और इसके बाद बहुत तनकीद हुई उनके अल्फाज के ऊपर और बहुत पोलिटिसाइज हो गया ये सारा इशू। दूसरी तरफ हम इस चीज़ पे भी नज़र डालेंगे कि सारी दुनिया के अंदर अब जो मुआशी दबाव है और वक्त के गुजरने के साथ साथ बहुत से ममालिक के अंदर ये फैसला हो रहा है कि आहिस्ता आहिस्ता जो लॉकडाउन था इसके अंदर नरमी करनी चाहिए, और आहिस्ता आहिस्ता वो अपनी इकॉनमीज़ को खोल रहे हैं। मुख्तलिफ कारोबार हैं, सियाहती जो पाबंदियाँ थीं या मुआशी, उनमें आहिस्ता आहिस्ता नरमी लाई जा रही है। पाकिस्तान ने भी ऐसे ही फैसले किए, मगर खासी तेज़ी के साथ, और इसी की वजह से अब कहा जा रहा है कि जो केसेस के अंदर अभी हमें उतनी ही तेज़ी से इजाफा नज़र आ रहा है और आने वाले दिनों में ये मज़ीद बढ़ सकता है। केसेस की जो तादाद है वो इस वक्त तक 90,000 तक पहुंच चुकी है, और कुछ लोग ये कह रहे हैं कि गालिबन अब शायद पाकिस्तान के अंदर जो केसेस हैं वो पीक की तरफ जा रहे हैं। हुकूमत ने अभी तक कोई लॉकडाउन की तरफ दोबारा तो कदम नहीं लिया, मगर साथ साथ उन्होंने ये फैसला किया है कि अब जो मास्क का इस्तेमाल है वो अवामी जगहों पे, पब्लिक प्लेसेस पे लाजमी हो गया है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने एक दफ़े फिर वाज़े किया है कि दोबारा लॉकडाउन जो है उसकी तरफ जाना एक ऑप्शन नहीं है, क्योंकि पाकिस्तान की जो मईशत है वो इसको बर्दाश्त नहीं कर सकती। इन सब इश्यूज़ पे बात करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर यूनुस साहब। ये चीफ ऑफ इन्फेक्शियस डिजीज़ हैं, यूनिवर्सिटी ऑफ मेरीलैंड, अपर चेसापेक हेल्थ। वेलकम टू द शो डॉक्टर साहब। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो आप बताइएगा कि ये जो सारा एक कंट्रोवर्सी हुई हाइड्रोक्सीक्लोरोक्वीन के ऊपर, और WHO ने जो बहुत जल्दी के अंदर पहले डिसकंटिन्यू किया ट्रायल, और उसके बाद उन्होंने उसको दोबारा कहा कि जो ट्रायल्स हैं दे कैन कंटिन्यू, आप इस सारे मामले को सर किस तरह देख रहे हैं? जी अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया आपके इनविटेशन का। कंफ्यूजन और कंट्रोवर्सी तो होगी आरिफा। अगर आप मुझे बुला के किसी रियाजी के फार्मूले के ऊपर कमेंट करने के लिए कहेंगी और मैं उस पर कमेंट करूँगा, तो जितने भी रियाजी दान मैथमेटिशियंस होंगे आपके मुल्क के, उनको परेशानी हो जाएगी कि ये क्या हो रहा है। प्रॉब्लम ये है कि जिन लोगों की ये फील्ड नहीं है, और सिर्फ ये डॉक्टरी की बात नहीं है, ये एक बहुत स्पेसिफिक फील्ड है, इन्फेक्शियस डिजीज़, वायरोलॉजी, पब्लिक हेल्थ, आउटब्रेक मैनेजमेंट, एक बहुत स्पेसिफिक फील्ड है। और मैं किसी की नीयत पे शक नहीं कर रहा, लोग नेक नीयत होते हैं, लेकिन जब वो अपनी एक्सपर्टीज़ से बाहर बात करते हैं, जैसे आपने प्रेसिडेंट ट्रंप साहब का जिक्र किया और बहुत लोगों ने, सियासतदानों ने इस पे कमेंट्स करने शुरू कर दिए, उससे एक इबाहम क्रिएट होता है। हमने तकरीबन 200 कोरोना वायरस के मरीज़ हमारे अपने हस्पताल में हमने ट्रीट किए हैं।
ہم نے اس کی ساری سٹڈیز کو دیکھا ہے، اور جو سب سے پہلی بات ایک ڈاکٹرز ہم میں اپنے میڈیکل اسٹوڈنٹس کو سکھاتا ہوں، ڈو نو ہارم. سب سے پہلے یہ کہ ہم کسی کو اور زیادہ نقصان نہ کر دیں. تو ابھی تک ہمیں کوئی ایسے شواہد نہیں ملے کہ ہائیڈروکسی کلوروکوئن سے مریضوں کو بہت فائدہ ہو رہا ہو، تو ہم اپنے ہسپتال میں اب اس کو استعمال نہیں کر رہے. ہم مزید تحقیق کا انتظار کریں گے اور انشاءاللہ تعالیٰ اس کے مطابق پھر فیصلہ کریں گے. تو سر بٹ اور کہا جاتا ہے کہ امریکہ کے اندر کئی ہسپتالوں میں یہ استعمال ہو بھی رہی تھی، پاکستان کے اندر بھی کہا جا رہا ہے کہ کچھ ہسپتال جو ہیں وہ اس کو استعمال کریں. تو آپ کے خیال میں وہی ڈو نو ہارم کے جو پرنسپل ہے کہ یو تھنک اٹ از ٹو ارلی ٹو جسٹ سے اینی تھنگ، اور کہ ابھی یہ ہے کہ اس کو نہیں استعمال کرنا چاہیے جیسے بہت سے لوگوں کا خیال ہے، یا ایٹ لیسٹ جو اخبارات کے اندر اطلاعات آئی ہیں، خبریں آئی ہیں، وہ یہ ہے کہ نقصانات بھی ہوتے ہیں؟ جی، میرا مشورہ اور میجورٹی انفیکشس ڈیزیز اسپیشلسٹ اور کرونا وائرسز کے ماہرین کا مشورہ اس وقت یہ ہے کہ اس کو استعمال نہیں کرنا چاہیے. کئی جگہوں پہ استعمال ہوتی ہے، اس سے صرف یہ پتہ چلتا ہے کہ ورڈز میٹر، ہم جو لفظ بولتے ہیں ان کی اہمیت ہے، اور خاص طور پہ جب لیڈرز کوئی لفظ بولتے ہیں تو اس کی بہت زیادہ اہمیت ہے. کہتے ہیں کہ جب لیڈر اپنے گھر میں گلاب لگاتا ہے تو عوام بھی پھولوں سے پیار کرنا شروع کر دیتی ہے. تو یہ اس لیے ہوتا ہے کہ جب لیڈرز قوم کے آ کے ایک مشورہ دیتے ہیں کہ یہ بہت اچھی ہے، میں استعمال کر رہا ہوں، تو بہت سارے لوگ اس کو استعمال کرنا شروع کر دیتے ہیں، اور ان کا وہ ڈاکٹرز بھی ہو سکتے ہیں. لیکن ایز فار ایز ڈیٹا از کنسرن، جہاں تک ہماری تحقیق کا تعلق ہے، ہمارا مشورہ اس وقت یہ ہے کہ اس کو استعمال نہ کیا جائے، کیونکہ 80 سے 90% کرونا وائرس کے مریض گھر میں خود بخود خدا تعالیٰ کے فضل سے جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں قوت مدافعت دی ہے اسی سے ٹھیک ہو جاتے ہیں. تو جب وہ آپ ان کو ہائیڈروکسی کلوروکوئن دیں گے تو پتہ نہیں چلے گا کہ اس آدمی نے خود ہی ٹھیک ہو جانا تھا وقت کے ساتھ، یا اس دوائی کی وجہ سے ٹھیک ہو گیا. اور اگر 100 لوگ لیں اور ان میں سے 2 لوگ یا 1 لوگوں کی وفات ہو جائے اس کے سائیڈ ایفیکٹ کی وجہ سے، تو سوچئے نا فائدہ کیا ہوا. 1% تو کرونا وائرس کا موٹیلٹی ریٹ ہے، تو اس کا مطلب ہم دوائی سے اتنے ہی لوگوں کو مارنا شروع کر دیں گے تھیوریٹیکلی پاسبلی، کہ جتنا کرونا وائرس سے ہو سکتا ہے. بالکل صحیح. ڈاکٹر صاحب وی ہیو ٹو ٹیک اے بریک. ہے ناظرین، یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹا، جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم ڈاکٹر فہیم یونس سے گفتگو جاری رکھیں گے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. ناظرین، ہم گفتگو کریں ڈاکٹر فہیم یونس صاحب سے، اور ہم ان سے بات کر رہے ہیں کہ پاکستان کے اندر کرونا وائرس کے جو پھیلاؤ ہے اس کو ہینڈل کرنے کا سب سے بہتر طریقہ کیا ہے. ڈاکٹر صاحب، بریک پہ جانے سے پہلے آپ نے ذکر کیا تھا کہ آپ کے خیال میں پاکستان کے اندر بہت زیادہ وقت ہم ضائع کرتے ہیں یا گزارتے ہیں پالیسی کے اوپر بحث کرتے کہ لاک ڈاؤن ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے. آپ کے خیال میں زیادہ وقت آپ نے کہا کہ گزرنا چاہیے ٹو ٹاک اباؤٹ دا میسج، کہ لوگوں کو آگہی دیں اور ڈرائیں نہیں. سر، آئی ووڈ لائک یو ٹو اس کو اگر آپ تھوڑا سا اور تفصیل سے سمجھائیں، کیونکہ بہت سے لوگوں کا یہ خیال ہے کہ حکومت غالباً نہ سمجھا سکی ہے لوگوں کو اور نہ وہ ان کو ڈرا سکی ہے کافی. یہ بھی ایک تنقید ہوئی ہے حکومت کے اوپر یا اس کے پیغام کے اوپر کہ انہوں نے یہ کہہ کے کہ لوگوں کو کہ یہ صرف فلو ہے، زیادہ تر لوگ جو ہے وہ ریکور کر جائیں گے، ان کو یہ احساس نہیں دیا کہ یہ کتنا سنجیدہ مسئلہ ہے. دیکھیے، مجھے نہیں سمجھ آئی کہ، اور میں بالکل اخلاص سے یہ بات کہہ رہا ہوں، مجھے نہیں سمجھ آئی کہ حکومت کو یہ کیوں پتہ نہیں چلا کہ اس پیارے ملک نے بہت ہونہار بیٹے اور بیٹیاں پیدا کیے ہیں، اور بہت خوبصورت، زبردست، فینٹاسٹک، ہائیلی ایجوکیٹڈ ڈاکٹرز موجود ہیں ہمارے پاس، I'm sure پاکستان میں بھی اور پوری دنیا میں بھی، جو خدمت کرنا چاہیں گے اپنے ملک کی. تو وہی بات میں دوبارہ کہوں گا، یو ڈونٹ وانٹ می ٹاکنگ میتھمیٹکس. آپ نہیں، یہ آپ میرا بالکل نہیں بنتا کہ میں ریاضی کی بات کروں آ کے. تو ہمیں ایک ٹیم بنانی ہے میرے مشورے کے مطابق، ایسے لوگوں کی جو ایکسپرٹس ہوں اس میں، انفیکشس ڈیزیزز میں ایکسپرٹس ہوں. صرف ڈاکٹرز کی ضرورت نہیں ہے، ایکسپرٹ ڈاکٹرز کی ضرورت ہے. ان کو آپ روزانہ 1 گھنٹہ دیجیے وقت ٹی وی کے اوپر، اور لوگوں سے کہیے کہ وہ ان کو سوال بھیجیں، اور ہر ٹی وی چینل پہ وہ پروگرام روزانہ 1 گھنٹہ آئے اور اس میں صرف اور صرف سوال جواب ہوں کہ یہ وائرس کیسے پھیلتا ہے، اس وائرس سے بچنے کا کیا طریقہ ہے، کون سی دوائیاں ٹھیک ہیں اور کون سی دوائیاں صرف ٹوٹکے ہیں جو ایسے ہی انٹرنیٹ اور واٹس ایپ پہ گھوم رہے ہیں. جب آپ 1 مہینہ یہ کام کریں گے، اور میں دیکھیے میں یہ عرض کر رہا ہوں 3 مہینے سے یہ بات میں کر رہا ہوں،
جو مواقع ہمارے پاس 3 مہینے پہلے تھے وہ آج نہیں ہے، جو آج ہیں 3 مہینے بعد نہیں ہوں گے، کیونکہ یہ وائرس کہیں نہیں جا رہا ابھی۔ جب 3 مہینے پہلے میں بات کرتا تھا تو لوگ میرے سے ہنستے تھے، وہ کہتے تھے کہ گرمیوں میں ختم ہو جائے گا، ہماری تو امیونٹی اتنی اچھی ہے، ملیریا کی وجہ سے، BCG کی وجہ سے، یہاں تو کیسز ہی نہیں ہیں۔ اس طرح کی سب باتیں سننے کو ملتی تھیں۔ آج بھی لوگ بحث کرتے ہیں کہ اب تو اموات ہی نہیں ہے۔ ہمیں اموات کا انتظار نہیں کرنا، اموات ہو رہی ہیں، ہم ان کو رجسٹر نہیں کر رہے، لیکن جب ہم 1 گھنٹہ اب روزانہ اسپیشلسٹس کے ساتھ بات کریں گے، آپ کے لوگوں کو جب، اور یہ بھی بہت ضروری ہے کہ ان اسپیشلسٹس کے اوپر ہم ٹرسٹ کر سکیں، ان کی کوئی پولیٹیکل لیننگ نہ ہو، ہمیں اپنے کاروبار نہیں چمکانے اس وقت۔ اور ڈاکٹر صاحب ویکسین کی بھی آج کل بہت ذکر ہوتا ہے، بہت بات ہوتی ہے، کچھ لوگوں کے خیال میں یہ امید دلانی کافی ہے کہ کچھ مہینوں میں ویکسین آ جائے گی، the way the companies talk about it also لگتا ہے کہ بس by the end of the summers a vaccine will be here۔ آپ کے خیال میں جو یہ ویکسین کا ذکر ہو رہا ہے تو not the time frame but آپ کے خیال میں یہ جو ویکسین جب ہمیں نظر بھی آئے گی تو سر ہاؤ افیکٹو ول اٹ بی؟ کیا یہ فلو شاٹ کی طرح ہوگی کہ لگے گی مگر وہ کمپلیٹ پریونشن یا وہ نہیں ہے، تھوڑا بہت فرق پڑے گا، یا آپ کے خیال میں اٹ ول بی لائک جو بچوں کو امیونائزیشن ہوتی ہے اٹ ول بی گڈ انف ٹو کور اس؟ What shape will the vaccine take when it finally turns up in the market? جی شکر کی بات یہ ہے کہ میں نے اس معاملے میں اتنا کام کیا ہے کہ مجھے تو یہ سڑک بہت شفاف کلیئر نظر آتی ہے، مجھے تو کوئی کنفیوژن نظر نہیں آتی اس معاملے میں، اور یہ کویسچن اس لیے بہت ریلیونٹ ہے کہ یہ ایک فیوچر کی بات ہے، اور یہ بات اور 6 مہینے میں لوگوں کو پتہ چل جائے گا۔ آج میں جو کہنے لگا ہوں میرے پرسنلی ذاتی خیال میں، اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے، میرے خیال ہے 1 سے زیادہ ویکسین آ جائے گی، شاید کوئی چائنا سے آئے گی، کوئی یورپ سے آئے گی، کوئی امریکہ سے آئے گی۔ میرا نہیں خیال کہ کوئی بھی ویکسین 90% سے زیادہ افیکٹو ہوگی، چانسز آر کہ وہ 50 60 70% افیکٹو ہوگی، کیونکہ موسٹ وائرل ویکسینز فال ان دیٹ رینج، موسٹ آف دیم ول بی سیف۔ میرا خیال ہے کہ وہ ہرٹ نہیں کریں گی لوگوں کو، سیفٹی ٹرائلز ہوں گے ان کے اوپر کافی زیادہ۔ کیا وہ ٹیکے کی شکل میں ہوں گی یا وہ سونگھنے والی ویکسین ہوگی ہمیں نہیں پتہ، یہ ہو سکتا ہے اس کے کچھ ٹیمپریچر کنٹرولز ہوں کہ اس کو ریفریجریٹ کرنا پڑے، یہ سب باتیں تو، اور میرا خیال ہے اس ویکسین سے بہت فائدہ بھی ہوگا۔ جہاں مجھے اندازہ ہے کہ جہاں پرابلمز ہوگی، دیکھیے ریالٹی یہ ہے کہ ہم اپنی قوم کو اتنے ٹیسٹس نہیں دے سکے جتنے ہم دینے چاہیے تھے، ہم اپنے لوگوں کو اتنے گاؤنز، ماسک، گلوز نہیں دے سکے جتنے دینے چاہیے تھے، تو کیا ہم سمجھتے ہیں کہ ہم ویکسین دے پائیں گے؟ آپ سوچئے کتنی لمبی لائن ہوگی اس ویکسین کے لیے، 7.6 بلین، 7.5 کھرب لوگوں کی یہ دنیا ہے، تو ان سب کو کیا یہ ویکسین اکٹھے مل جائے گی؟ ایسا نہیں ہوگا، اور اس کے لیے ہمیں آج تیاری کرنی ہے، نہ صرف کہ اپنا انفراسٹرکچر بلڈ کرنا ہے، ہمیں اپنی پولیٹیکل ریلیشن شپس بلڈ کرنے ہیں، جو کہ گورنمنٹ میرے سے بہت بہتر جانتی ہے۔ یہ وہ ریاضی ہے جس پہ مجھے بات نہیں کرنی چاہیے، لیکن میں ان کو یہ صرف ہنٹ کروا رہا ہوں کہ اس لائن میں ہمیں آج سے کھڑے ہونا ہے کہ اگر وہ ویکسین جب اویلیبل ہو تو ہمارے ملک میں وہ مل جائے، اور جب وہ آئے گی بھی تو میرا خیال ہے شاید آپ کے ڈاکٹرز اور نرسز کو پہلے لگنی چاہیے، وہ جو فرنٹ لائن پہ ہیں، اور اس کا بھی ایک ٹیئرڈ سسٹم ہونا چاہیے، اور وہ سسٹم انصاف پہ مبنی ہو، ایسا نہ ہو کہ امیر لوگوں کو وہ ویکسین مل جائے اور غریب لوگ رہ جائیں، تو ہمیں اب ان چیزوں پہ سوچنے کی ضرورت ہے۔ ڈاکٹر صاحب جسٹ ویری کوئکلی لاسٹ کویسچن سر، یہ is there any program in the world adult vaccination program کہیں دنیا میں ہوتا ہے کسی مرض کا؟ because ہمارے ہاں زیادہ تر obviously بہت سے ویکسینیشن پروگرامز ہیں بٹ زیادہ تر بچوں کے لیے ہوتے ہیں، so what is the difference between a mass adult vaccination program and a children mass vaccination program؟ فرق تو صرف یہ ہے جی کہ بچے بہت فرما بردار ہوتے ہیں اور کچھ نہیں کہتے، خاموشی سے ویکسین لے لیتے ہیں، باقی تو فرق اور کوئی نہیں ہے، کیونکہ انفلوئنزا ایک بہت اچھی اگزامپل ہے کہ میس ویکسینیشن ہوتی ہے امریکہ میں ہر سال، ہمارے ہسپتال میں ہر ایک کو انفلوئنزا ویکسین لگوانی ہوتی ہے، تو اسی طرح سے زوسٹر ویکسین ہوتی ہے، بہت ساری ایڈلٹ ویکسینز ہیں، لیکن میں نے فرق آپ کو بتا دیا اور فرق کوئی نہیں ہے، بچے جو ہیں صرف وہ بحث نہیں کرتے اس لیے اچھے رہتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ، اب آپ نے ہم سے بات کی۔ ناظرین یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹا سا بریک، اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے اسلام آباد کی اور یہاں کتنی تیزی سے جو کیسز سامنے آ رہے ہیں۔ اسٹے ود اس۔
वेलकम बैक। प्रोग्राम के इस हिस्से में हम जिक्र करेंगे वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद का। जो बढ़ते हुए केसेस हैं, इनके तनाजुर के अंदर इस्लामाबाद इंतज़ामिया ने शहर के 9 मुख्तलिफ जो रिहायशी और कमर्शियल मकामात हैं उनको सील कर दिया है। इसके अंदर G664, G72, E11, I10-4 सेक्टर्स के अंदर इलाकों को सील किया गया है। इसके अलावा जो सऊदी पाक टावर है ब्लू एरिया के अंदर, उसके भी कुछ मखसूस हिस्से शामिल हैं। इंतज़ामिया ने यह फैसला इसलिए किया है क्योंकि इन इलाकों के अंदर केसेस जो हैं वो बहुत तेज़ी से बढ़ रहे हैं या बहुत ज़्यादा पाए गए हैं, और ओवरऑल इस्लामाबाद के अंदर अब 4000 केसेस के करीब सामने आ चुके हैं। इस्लामाबाद के अंदर जो केसेस अगर तेज़ी से सामने आ रहे हैं तो इंतज़ामिया कहती है ये इस वजह से है क्योंकि कुछ अर्सा पहले टेस्टिंग, ट्रेसिंग और क्वारंटीन का जो मॉडल था और प्रोजेक्ट था उसको लॉन्च किया गया था, ताकि जो भी एक कोरोना वायरस का केस सामने आता है तो उस पेशेंट के जितने भी कॉन्टैक्ट होते हैं उन सबको ट्रेस किया जाता है, उन सबको आइसोलेट किया जाता है और टेस्ट किया जाता है, ताकि पता चल सके कि इन्फेक्शन जो है वो कितनी पास ऑन की गई है। और जो सील करने का ये पॉलिसी है ये तो पहले दिन से ही इस्लामाबाद के अंदर इम्प्लीमेंट की जा रही है। इस्लामाबाद के अंदर ये जो डिटेक्शन का सिस्टम है ये कितना आसान या मुश्किल है, इसके क्या चैलेंजेस हैं, और इसके बावजूद अब तक जो स्प्रेड है इन्फेक्शन का उसको रोकने के अंदर इंतजामिया हुई है कि नहीं, इस इशू पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर ज़ईम ज़िया, डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर इस्लामाबाद। वेलकम टू द शो डॉक्टर साहब। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो ये बताइएगा कि लग रहा है कि ईद के ऊपर जो लॉकडाउन के अंदर ईज आया उससे बहुत फर्क पड़ा है, इसीलिए जो इंतजामिया है उसकी भी जो पॉलिसी हैं या उसकी भी जो एक्शन ले रही है उसके अंदर भी तेजी हमें नजर आई है जब से ईद की छुट्टियां खत्म हुई हैं। बिल्कुल ऐसे ही है, क्योंकि इसका अंदाजा हम इस बात से लगा सकते हैं कि ईद से एक दिन पहले के केसेस और ईद से 8-9 दिन बाद के केसेस अगर आप मुआवजा करें तो उसमें आसमान और जमीन का फर्क है। देखिए, 2 चीजें हैं इसमें। पहली चीज तो यह है कि हुकूमत का जो नजरिया है कि लोगों को उनकी सहूलत के लिए जो उनका कारोबार है उसको फाल करने के लिए जो रिलैक्सेशन दी गई, लोगों की तरफ से एक रिस्पांस इस तरह का आना चाहिए कि वो उन पॉलिसीज के ऊपर, गाइडलाइंस के ऊपर वॉलंटरली भी इस पे अमल दरामद करते। तो बहुत सारे, आप खुद भी और बहुत सारे लोग इसको देखते हैं कि इस्लामाबाद के अंदर जो सर्ज आया है पिछले कुछ दिनों में, वो उन ईद के दिनों की जो गहमा गहमी थी और लोगों ने SOPs को फॉलो नहीं किया, ये बहुत बड़ा हमारे लिए अभी चैलेंज है और हम इसके ऊपर काम कर रहे हैं और दिन ब दिन केसेस बढ़ते जा रहे हैं। तो इसको मद्देनजर रखते हुए कुछ एरिया जैसे हैं जो हमने सर्वेलेंस की और इंक्रीज टेस्टिंग। एक और हकीकत ये भी है कि इस्लामाबाद के अंदर बहुत ज्यादा टेस्टिंग भी हो रही है, घर से टेस्टिंग हो रही है, तो उसकी वजह से भी एक बहुत बड़ा इम्पैक्ट पड़ा, क्योंकि जितने ज्यादा पॉजिटिव केसेस आप निकालेंगे उतनी ज्यादा सेफ्टी होती है। हाउएवर ऑन द अदर हैंड, जो लोगों का SOPs को फॉलो ना करना एक बहुत बड़ी वजह है। बिल्कुल सही। डॉक्टर साहब, ये बताइएगा कि कुछ जो ये आपकी पॉलिसी है जगहों को सील करने की, अब ये तो पहले दिन से ही है और हमने देखा है कि कुछ इलाकों के अंदर ये कामयाब भी रही है, मगर जैसे अब सऊदी पाक टावर्स में अगर आप उसके कुछ फ्लोज सील कर देंगे तो सर एक तो हमें बताएं कि उससे क्या फायदा होता है। अब यू रियली थिंक कि वो उन फ्लोज को सील करने से इन्फेक्शन को आप रोक लेते हैं? व्हाट इज द व्हाट यू अचीव फ्रॉम दिस? और दूसरा ये कि I10 जैसे सेक्टर है, माफ करिएगा जस्ट टू ऐड टू दैट क्वेश्चन, I10 के अंदर जब आपने ये सील करना शुरू किया था, ये इससे काफी दिन पहले का वाकया है, मगर अभी तक क्या वहां से आप क्लियर नहीं कर पाए? मसला क्या है, चैलेंज क्या है कि वहां तक अभी भी वही सिचुएशन है कि आपने उसको सील किया हुआ है उस जगह को? जी बिल्कुल, ये वफाकी वजारत सेहत, नेशनल हेल्थ सर्विसेज एंड रेगुलेशन की जितनी ऑपरेशन इस्लामाबाद के अंदर इस वक्त हो रही हैं डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन के साथ कोलैबोरेशन में, उसके अंदर हमें बहुत सारे चैलेंजेस का सामना करना पड़ता है। इसमें मतलब हमारे, जैसे आपको पता है कि सबसे पहली बात तो ये लोगों को पता होना चाहिए कि ये पेंडेमिक है, ये कोई आम बीमारी नहीं है, ये पूरी दुनिया के बहुत सारे ममालिक को अफेक्ट कर चुका है और इसी तरह से इसके यहाँ पर भी इम्पैक्ट आ रहे हैं।
بڑے بڑے جو دارالحکومت تھے پوری دنیا کے بڑے بڑے ممالک کے، ان میں یہ اس سے کئی گنا زیادہ بدتر حالت ہوئی. تو اگر دیکھیں کہ جو پچھلے فیبرری میں جو کیسز آئے تھے اور فیبرری سے اب تک کا جو آپ ٹریجیکٹری دیکھیں تو وہ بہت سموتھ رہی ہے. اس کی سب سے بڑی وجہ یہ تھی کہ جو ہمارا جو سرویلنس کا نظام ہے، TTQ کا نظام ہے، اس کو فعال بنا کے لوگوں کو ریسٹرکٹ کر کے بہت ساری لیولز کے اوپر ان کی ٹیسٹنگ کر کے ان کو گھر گھر انفارمیشن پہنچا کے. لیکن چونکہ وقت جو گزرتا گیا اس میں بہت سارے ممالک کی طرح یہاں پر بھی کیسز بڑھ رہے ہیں. تو لہٰذا اس کو اس نظر سے دیکھنے کی بھی ضرورت ہے کہ یہ پینڈیمک ہے اور بہت سارے ممالک اس میں افیکٹ ہوئے، تو لائک وائز یہاں پر بھی ہوگا. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو شروع کے کیسز تھے کوٹ ہتھیال، شہزاد ٹاؤن، اور ہم نے یہ پارشل لاک ڈاؤن اور چھوٹے چھوٹے لاک ڈاؤن کیے تھے، وہ بہت سکسیسفل رہے. اور ابھی بھی ہم اسی اسٹریٹجی کے اوپر ٹائم ہے اور ہم کوشش کر رہے ہیں کہ ابھی جو سب سیکٹرز ہیں ان کو ہم سیل کریں، اور اگر کہیں پہ بہت زیادہ بڑھ رہا ہے تو ہم اس کو سیل کرتے جائیں. لیکن ابھی تک جو ہے 611 جو لوگ ریکور ہوئے ہیں ان کو آپ ہٹائیں تو ہمارے پاس جو ایکٹیو کیسز ہیں ان کی تعداد جو ہے وہ قریباً 3300 کے قریب بنتی ہے. تو ہم وہ ابھی اسٹریٹجی بنا رہے ہیں اور ساتھ ساتھ ہم امپلیمنٹ بھی کرتے جا رہے ہیں کہ جو پچھلے دنوں کچھ سیکٹرز کچھ ایریاز کو ہم نے سیل کیا تھا، تو اس کا یہی نظریہ تھا کہ ان ایریاز کو بند کر دیا جائے، ان کیسز کو کوارنٹین کیا جائے تاکہ اس کے فردر اسپریڈ کو روک دیا جائے. بالکل صحیح. تو سر اب یہ بتائیں کہ کیا یہ جو آپ کی ٹیمز ہیں جو یہ کانٹیکٹ ٹریسنگ کرتی ہیں، کیا ان کے اندر بھی آپ اضافہ کر رہے ہیں ود ٹائم جیسے جیسے کیسز بڑھے، اور آر یو ورکنگ ود دا سیم نمبر آف پیپل؟ نو وی آر انہانسنگ اپنا جو بھی کیپیسٹی ہے. پہلے ہمارے پاس کیپیسٹی شاید شروع کے دنوں میں 100 کی تھی، بعد میں 200 کی ہو گئی. جیسے کانٹیکٹ ٹریسنگ از اے ویری امپورٹنٹ کمپوننٹ آف ایپیڈیمولوجی کہ جس کی بنیاد کے اوپر ہم ڈیزیز کو کنٹین کر سکتے ہیں. زیادہ ڈائگنوسس ہوگا، زیادہ کوارنٹین ہوگا، اسپریڈ کم ہوگا. تو وقت کے ساتھ ساتھ ہم اس کو انہانس بھی کرتے جا رہے ہیں، اور ہماری ریپڈ رسپانس ٹیمز اور ہماری جو سرویلنس ٹیم ہے اس کو ہم مستقبل میں بھی انہانس کریں گے. اور ابھی تک بھی ہم نے انہانس کیا، اور جو شروع کی اور آج کی اس میں کافی زیادہ فرق ہے. ہم نے شروع کیا تھا 8 کے ساتھ، پھر 14 پہ آئے، پھر 18 پہ آئے. اب ہم یہ سوچ رہے ہیں کہ ہم اس کو جو ہے 36 تک لے کے جائیں. بالکل صحیح. بہت بہت شکریہ سر آپ بات کی. ناظرین یہاں پہ لیں گے ایک چھوٹا سا بریک، اور جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے اس بچی کی جس کا ریسنٹلی قتل ہوا اس گھر کے اندر جہاں وہ کام کر رہی تھی ایک ملازمہ کے بطور. اسٹے ود اس. ویلکم بیک. پروگرام کے اس حصے میں ہم ذکر کریں گے ایک افسوسناک واقعے کا. 2 روز قبل بیریا ٹاؤن فیز 8 کے اندر ایک 8 سالہ گھریلو ملازمہ کے قتل کی خبر آئی اپنے مالک مکان کے ہاتھوں. جو خبر تھی اس کے مطابق زہرا کو شدید زخمی حالت میں مقامی ہسپتال میں لایا گیا. یہاں کچھ ہی دیر بعد اس کی موت واقع ہو گئی. میڈیا رپورٹس کے مطابق پولیس اس امکان کا بھی جائزہ لے رہی ہے کہ کہیں اس کے ساتھ جنسی زیادتی تو نہیں کی گئی، مگر مالک مکان کی طرف سے زہرا پر تشدد کیے جانے کا اعتراف ہوا ہے، اور اس کے بعد ان کو اور ان کی بیوی کو قتل کے مقدمے میں گرفتار کر لیا گیا ہے. یہ پہلا واقعہ نہیں ہے کہ کمسن بچے، خاص طور پہ جو گھریلو ملازمین کے طور پہ کام کر رہے ہیں، ان کے ساتھ تشدد کی خبر سامنے آئی ہو. بہت سے پہلے بھی واقع ہوئے، ان کے اوپر شور بھی مچتا ہے، کچھ عرصہ میڈیا کے اندر بات بھی ہوتی ہے، مگر اس کے بعد معلوم نہیں ہوتا کہ کیا کیسز سچ مچ جو ہیں اپنی لاجیکل کنکلوژن پہ پہنچتے ہیں کہ نہیں، اور واقع جو ہے وہ ہوتے ہی رہتے ہیں. اس دفعہ بھی اسی طرح ہوا. شدید رد عمل آیا ہر طرف سے. وفاقی وزیر شیریں مزاری صاحبہ جو ہیں ہیومن رائٹس کی وزیر ہیں، انہوں نے کہا کہ جو گھریلو ملازمت ہے اس کو خطرناک پیشہ قرار دے دینا چاہیے، اور امپلائمنٹ آف چلڈرنز ایکٹ 1991 کے شیڈول نمبر 1 میں ترمیم کی سفارش کی ہے انہوں نے. اس سارے ایشو کے اوپر گفتگو کرنے کے ساتھ موجود ہیں سجاد چیمہ صاحب، یہ ایگزیکٹو ڈائریکٹر اسپارک ہیں. ویلکم ٹو دا شو سر. سجاد صاحب، یہ بتائیے گا کہ
जो हम हर दफे इस तरह का वाकया होता है, हम बात करते हैं कि कवानीन को मजीद सख्त कर दिया जाए, सख्त सजाएं दे दी जाए, मगर सर मसला तो हल हो नहीं रहा, हर दफे शोर मचता है। क्या सचमुच जो कवानीन को सख्त करने से हम इस मसले का कोई हल ढूंढ पाएंगे? जी देखें, एक हल तो बिल्कुल यही, सबसे पहले अगर कानून होगा तो फिर उसके ऊपर अमल दरामद की आप बात करेंगे कि ये कानून मौजूद है, बच्चे को आप अपने घर में काम पे नहीं रख सकते, और फिर उसके बाद देखा जाएगा कि किस कदर उस पर अमल दरामद कर कर आप लोगों को सजाएं दे सकते हैं। एक बात थोड़ा सा मैं यहाँ पे क्लियर करता चलूँ, आपने मिनिस्टर साहबा की बात की, जो उन्होंने बात की है कि एम्प्लॉयमेंट ऑफ चिल्ड्रन एक्ट 1991 के अंदर तरमीम की जरूरत है। उसके अंदर तरमीम एक लंबा प्रोसेस है, लेकिन जो हमारा एक दरीना सिविल सोसाइटी का स्पार्क का एक मुतालबा है, हम ये कहते हैं कि इस कानून के तहत, और याद रहे ये कानून सिर्फ इस्लामाबाद और बलूचिस्तान पर इम्प्लीमेंटेड है, बाकी सूबों ने अपने अलग से कानून बनाए हैं, उसमें भी चाइल्ड डोमेस्टिक लेबर को कवर नहीं किया। मासवाए पंजाब में एक कानून बना था जो डोमेस्टिक लेबर का, उसमें इस पर हल्की सी बात की गई है, लेकिन कोई एक्सक्लूसिव लेजिस्लेशन नहीं है। तो कहना ही मैं यही चाह रहा था कि जो एम्प्लॉयमेंट चिल्ड्रन एक्ट है उसके तहत एक शेड्यूल बनता है, एक लिस्ट बनती है जिसमें लिखा जाता है कि ये वाले ऑक्यूपेशंस जो हैं ये बैंड है। तो हमारा मुतालबा ये है, उसके लिए कोई कानून में तरमीम की जरूरत नहीं, वो जस्ट एक नोटिफिकेशन जो है जारी किया जाएगा और उस नोटिफिकेशन में इस पेशे को भी ऐड कर दिया जाएगा। और ये एक शॉर्ट टर्म आपको सोल्यूशन हो सकता है कि आप शॉर्ट टर्म ये है कि आप उसी कानून के तहत जो है इसको बैन कर दें। लेकिन आपने जो भी बात की है ये बहुत जरूरी है कि सबसे पहले मुल्क के अंदर, जैसे कि एक हमारी कमिटमेंट भी है, और यूएनसीआरसी के तहत जब पाकिस्तान का रिव्यू हुआ, यूपीआर के तहत जब रिव्यू हुआ, तो हमें ये रिकमेंड भी किया गया यूएन की तरफ से कि आप इसको प्रोहिबिट करें, जो डोमेस्टिक लेबर है, चाइल्ड डोमेस्टिक लेबर। उसकी वजह ये है कि आपने अभी कहा कि रोज बरोज ये वाकयात बढ़ते जा रहे हैं, ना सिर्फ बच्चों की जानें जा रही हैं, बल्कि बहुत सारे बच्चियां हमने ऑब्जर्व किया है सेक्सुअली अब्यूज होती हैं, और अदरवाइज वायलेंस है वो बहुत ज्यादा रिपोर्ट हुआ है मीडिया के ऊपर। लेकिन एक चीज याद रहे कि आईएलओ ने चाइल्ड डोमेस्टिक लेबर को ऑलरेडी वर्स्ट फॉर्म डिक्लेयर किया हुआ है, और इसको हम मॉडर्न डे स्लेवरी कहते हैं, जदीद दौर की गुलामी है। कानून साजी नाकाफी। चीमा साहब, ये आपने बड़ा अहम नुक्ता उठाया सर। क्या ये जो ट्रेंड है ये सिर्फ अब मीडिया में क्योंकि रिपोर्ट ज्यादा होता है तो हमें नजर आ रहा है, क्या ये सचमुच बढ़ रहा है कि जो इस केस के अंदर भी हुआ कि गालिबन बच्ची के माँ बाप जो थे वो 80,000 रुपए के एवज वो बच्ची को 10 महीने के लिए यहाँ छोड़ गए। दिस इज एज यू से मॉडर्न डे स्लेवरी। ये क्या सर वाकयात इसके बढ़ रहे हैं या सिर्फ क्योंकि मीडिया में ज्यादा रिपोर्ट होती है तो इसलिए हमें लगता है कि ये बढ़ रहे हैं? देखें, एक तो ये है कि जो मीडिया में रिपोर्ट होता है वो सिर्फ टिप ऑफ द आइसबर्ग है। हमने एक सर्वे किया था इस्लामाबाद की हद तक चंद साल पहले, उसके मुताबिक इस्लामाबाद के हर तीसरे घर में चाइल्ड डोमेस्टिक लेबर मौजूद है। अब ये जो वाकयात हैं ये थोड़े बहुत जो रिपोर्ट हो जाते हैं, और बहुत सारे ऐसे वाकयात हैं जो रिपोर्ट नहीं होते। और ये याद रखें कि मैंने खास तौर पर स्पार्क ने इसको जब ऑब्जर्व करना शुरू किया 2010 में, जब शाजिया मसीह लाहौर में एक वकील साहब के घर में बच्ची मर्डर हुई थी, और 2 साल के अंदर अंदर मीडिया में सिर्फ पंजाब से 40 केसेस मर्डर के रिपोर्ट हुए थे। और उससे भी जो अनफॉर्चुनेट बात यह है कि आज तक इन मर्डर में कभी हमने कन्विक्शन ऑब्जर्व नहीं की, क्योंकि गरीब लोग होते हैं जिनके बच्चे मर जाते हैं तो वो फिर लिटिगेशन और ये सारी चीजें अफोर्ड नहीं करते, वो प्रेशर में आ जाते हैं और आमतौर पर कंप्रोमाइजेस हो जाते हैं। एक वाहिद केस है आज तक जो हमने देखा, वही जो एक जज साहब को सजा हुई और उसमें मर्डर तो नहीं था, वो तैयबा केस जिसमें बच्ची के ऊपर तशद्दुद हुआ था, वो बहुत ज्यादा हाईलाइट हुआ केस, और एक वाहिद केस है। लेकिन अगर मर्डर की बात करें तो आपके नोटिस में है कि बहुत ज्यादा केसेस हैं। एक वजह ये भी है कि ये बढ़ता जा रहा है जो बच्चों के जुल्म, कि सजा तो होती नहीं, इतने ज्यादा केसेस आप रिपोर्ट कर रहे हैं तो सजा नहीं होगी तो फिर लोग क्यों बाज आएंगे? तो उसकी वजह बुनियादी ये है कि आपके पास जामिया कानून साजी नहीं। बिल्कुल से बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने हमसे बात की। आज के लिए बस इतना ही। नाउ वी विल बी बैक ऑन मंडे।